कशफ बेचारी तुम कितनी ज़्यादा थक जाती होगी ना। तो मैंने आज से ये फ़ैसला किया है कि तुम घर का कोई काम नहीं करोगी। जी तो ये अल्फाज हैं शमीम आपा के। तो जी हम आपको बताते हैं शमीम अब नया क्या खेल खेल रही है। लेकिन उससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जी शमीम जो कि बहुत ही मक्कार औरत है, अब उसके वार से कशफ तो बचने वाली नहीं है, क्योंकि उसने वो घिनौना खेल शुरू किया है जिसका कि अब्दुल बारी को कानो कान खबर कभी भी नहीं हो सकती। लेकिन अब्दुल बारी की बहन नसीम जो कि इस बात को काफ़ी अच्छी तरह से समझ चुकी है। जी हाँ, तो उसको लगता है कि शमीम बाजी तो कोई ना कोई चाल ही खेल रही हैं, वरना ये बदलने वाली नहीं है। ऐसे कैसे हो सकता है जिसकी फितरत में ही मकारी हो, वो आखिरकार कैसे किसी के साथ अच्छा कर सकती हैं। तो इसलिए वो तो समझ चुकी है अपनी बहन शमीम के इरादे। इस तरह से शमीम ने ये चाल खेली है, वो जानबूझ के अपनी दोस्त को कॉल करती है और पहले ये देख लेती है कि कशफ यहीं पर है। जी हाँ, तो वो कशफ को देखती है, यानी उसको इस चीज़ का इल्म हो जाता है कि कशफ का पूरा फोकस उस पर ही है। तो वो जानबूझ के कॉल करती है और झूठे मगरमच्छ के आंसू दिखाते हुए कहती है कि तुमने मेरे साथ ठीक नहीं किया। मेरे चचा की बेटी बहुत परेशान है, यहाँ तक कि अब वो उम्मीद से है। मुझे बहुत परेशानी है कि अब बेचारी का क्या होगा। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, तुमने मेरे साथ बहुत गलत किया। लेकिन वहीं खड़ी कशफ ये सारा कुछ सुन लेती है और वो वहाँ से चली जाती है। इतने में ही शमीम कॉल रख देती है। इस पर उसको पता लग जाता है कि कशफ ने सारी बातें सुन ली, लेकिन ये इतनी देर तक, ज़्यादा देर ये अपनी चालाकियाँ उससे नहीं छुपा सकती, क्योंकि कशफ एक पढ़ी लिखी लड़की है, होनहार लड़की है। वो इन चालाकियों को बड़ी जल्दी से समझ लेती है, वो हर औरत को पहचान लेती है फ़ौरन से ही। जी हाँ, वो शमीम के इरादों को पहचान चुकी थी पहले से ही, क्योंकि शमीम ने यहाँ पर बहुत कोशिश की नौटंकी करने की, और वो उसको कहती है चलो मैं तुम्हारी पसंद का खाना बनवाती हूँ, ये वो। लेकिन शमीम की बातों में कशफ आने वाली नहीं है, क्योंकि वो जानती है कि ये कभी भी नहीं बदल सकती, और यही ख्याल उसकी माँ यानी कि जुलेहा का है। वो कहती है मुनव्वर, मुझे नहीं लगता कि शमीम बदलने वाली है। शमीम का तो वही हिसाब है ना, कुत्ते की दुम कभी भी सीधी नहीं हो सकती। ये कहावत शमीम जैसे लोगों के लिए ही बनी है। इस पर मुनव्वर कहता है नहीं, तुम्हें गलत फहमी हुई है, ऐसा कुछ भी नहीं है। शमीम को वाकई ही अपनी गलतियों का एहसास हो चुका है। इस पर जुलेहा बोलती है कि चले ठीक है, अल्लाह करे ऐसा ही हो। अगर ऐसा ही है तो इससे मुझे बहुत खुशी होगी, इत्मीनान हो जाएगा कि मेरी बेटी तो अपने घर में सुकून से रह रही है। बस मुझे परेशानी है तो सायरा की। खैर, वहीं दूसरी तरफ अब बात करते हैं कशफ की। कशफ जो कि अब बहुत ही जल्दी ये बात को सामने लाने की कोशिश करेगी कि शमीम नहीं बदली, मगर अब कशफ तुम्हारा कुछ भी नहीं हो सकता, क्योंकि तुम्हारा शोहर तुम्हारे काबू से निकल चुका है। तो वो फिर से उसने अपनी बाजी शमीम का पल्लू पकड़ लिया है, तो वो अपनी बाजी शमीम के ही गुन गाना शुरू हो चुका है। अब ये बिल्कुल पहले के जैसा अब्दुल बारी हो चुका है। उसको तो हर जगह पर बस बाजी शमीम ही नज़र आती हैं, और उसने कशफ को भी साफ साफ कह दिया है कि तुम्हें शमीम बाजी का ध्यान रखना होगा। वो अकेली हो चुकी हैं, वो अब्बा जी के सहारे ही सब कुछ थी, अब वो कुछ भी नहीं है। अब मैं ही उनका सहारा हूँ, और मैं नहीं चाहता मेरे से मुंसलिक रिश्तों से उनको कोई तकलीफ़ पहुँचे। इस पर कशफ बेचारी बहुत परेशान। कशफ बेचारी तुम कितनी ज़्यादा थक जाती होगी ना। तो मैंने आज से ये फ़ैसला किया है कि तुम घर का कोई काम नहीं करोगी। जी तो ये अल्फाज हैं शमीम आपा के। तो जी हम आपको बताते हैं शमीम अब नया क्या खेल खेल रही है। लेकिन उससे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जी शमीम जो कि बहुत ही मक्कार औरत है,
اب اس کے بعد سے کشف تو بچنے والی نہیں ہے، کیونکہ اس نے وہ گنونا کھیل شروع کیا ہے جس کا کہ عبدالباری کو کانوں کان خبر کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔ لیکن عبدالباری کی بہن نسیم جو کہ اس بات کو کافی اچھی طرح سے سمجھ چکی ہے، جی ہاں، تو اس کو لگتا ہے کہ شمیم باجی تو کوئی نہ کوئی چال ہی کھیل رہی ہیں، ورنہ یہ بدلنے والی نہیں ہے۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے جس کی فطرت میں ہی مکاری ہو؟ وہ آخرکار کیسے کسی کے ساتھ اچھا کر سکتی ہیں؟ تو اس لیے وہ تو سمجھ چکی ہے اپنی بہن شمیم کے ارادے۔ اس طرح سے شمیم نے یہ چال کھیلی ہے، وہ جان بوجھ کے اپنی دوست کو کال کرتی ہے اور پہلے یہ دیکھ لیتی ہے کہ کشف یہیں پر ہے۔ جی ہاں، تو وہ کشف کو دیکھتی ہے، یعنی اس کو اس چیز کا علم ہو جاتا ہے کہ کشف کا پورا فوکس اس پر ہی ہے، تو وہ جان بوجھ کے کال کرتی ہے اور جھوٹے مگرمچھ کے آنسو دکھاتے ہوئے کہتی ہے کہ تم نے میرے ساتھ ٹھیک نہیں کیا، میرے چچا کی بیٹی بہت پریشان ہے، یہاں تک کہ اب وہ امید سے ہے، مجھے بہت پریشانی ہے کہ اب بیچاری کا کیا ہوگا، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تم نے میرے ساتھ بہت غلط کیا۔ لیکن وہیں کھڑی کشف یہ سارا کچھ سن لیتی ہے اور وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اتنے میں ہی شمیم کال رکھ دیتی ہے، اس پر اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ کشف نے ساری باتیں سن لی، لیکن یہ اتنی دیر تک، زیادہ دیر یہ اپنی چالاکیاں اس سے نہیں چھپا سکتی، کیونکہ کشف ایک پڑھی لکھی لڑکی ہے، ہونہار لڑکی ہے، وہ ان چالاکیوں کو بڑی جلدی سے سمجھ لیتی ہے، وہ ہر عورت کو پہچان لیتی ہے فوراً سے ہی۔ جی ہاں، وہ شمیم کے ارادوں کو پہچان چکی تھی پہلے سے ہی، کیونکہ شمیم نے یہاں پر بہت کوشش کی نوٹنکی کرنے کی، اور وہ اس کو کہتی ہے چلو میں تمہاری پسند کا کھانا بنواتی ہوں، یہ وہ، لیکن شمیم کی باتوں میں کشف آنے والی نہیں ہے، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ یہ کبھی بھی نہیں بدل سکتی، اور یہی خیال اس کی ماں یعنی کہ زلیخا کا ہے۔ وہ کہتی ہے منور مجھے نہیں لگتا کہ شمیم بدلنے والی ہے، شمیم کا تو وہی حساب ہے نا، کتے کی دم کبھی بھی سیدھی نہیں ہو سکتی، یہ کہاوت شمیم جیسے لوگوں کے لیے ہی بنی ہے۔ اس پر منور کہتا ہے نہیں، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، شمیم کو واقع ہی اپنی غلطیوں کا احساس ہو چکا ہے۔ اس پر زلیخا بولتی ہے کہ چلیں ٹھیک ہے، اللہ کرے ایسا ہی ہو، اگر ایسا ہی ہے تو اس سے مجھے بہت خوشی ہوگی، اطمینان ہو جائے گا کہ میری بیٹی تو اپنے گھر میں سکون سے رہ رہی ہے، بس مجھے پریشانی ہے تو سائرہ کی۔ خیر وہیں دوسری طرف اب بات کرتے ہیں کشف کی، کشف جو کہ اب بہت ہی جلدی یہ بات کو سامنے لانے کی کوشش کرے گی کہ شمیم نہیں بدلی، مگر اب کشف تمہارا کچھ بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ تمہارا شوہر تمہارے قابو سے نکل چکا ہے، تو وہ پھر سے اس نے اپنی باجی شمیم کا پلو پکڑ لیا ہے، تو وہ اپنی باجی شمیم کے ہی گن گانا شروع ہو چکا ہے۔ اب یہ بالکل پہلے کے جیسا عبدالباری ہو چکا ہے، اس کو تو ہر جگہ پر بس باجی شمیم ہی نظر آتی ہیں، اور اس نے کشف کو بھی صاف صاف کہہ دیا ہے کہ تمہیں شمیم باجی کا دھیان رکھنا ہوگا، وہ اکیلی ہو چکی ہیں، وہ ابا جی کے سہارے ہی سب کچھ تھیں، اب وہ کچھ بھی نہیں ہیں، اب میں ہی ان کا سہارا ہوں، اور میں نہیں چاہتا میرے سے منسلک رشتوں سے ان کو کوئی تکلیف پہنچے۔ اس پر کشف بیچاری بہت پریشان ہے۔